अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाजरीन, इस वक्त हमारे दरमियान साबिक आईजी पुलिस साहिद दुरई मौजूद है। आइन से जो मोटरवे के हवाले से और इस तरह के कई वाक़यात मुल्क में हो चुके हैं, मजीद तफसील से इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रई साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा रई साहब, मोटरवे जैसे कई वाक़यात इस वक्त मुल्क में रुनमा हो चुके हैं और इस हवाले से कई कानून भी सख्त बनाए जा रहे हैं, लेकिन इतने सख्त कानूनी बनाने के बावजूद ये जराइम, ये वाक़यात कंट्रोल में नहीं आ रहे। ये बताएं इसकी क्या वजूहत हैं और इन पर कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। दूसरा, इस वाक़े के बाद बिलखुसूस मोटरवे में जो वाक़या पेश हुआ है करबनाक, उस वाक़या के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी एक तजवीज़ दी है। वो ये है कि मर्द को खस्सी कर दिया जाए, मतलब खस्सी कर देने का अंदिया दिया है। तो ये तो एक इलाज है, इसके अलावा कई तरह के इलाज हो सकते हैं। क्या कहते हैं आप इस हवाले से? मजीद आपके पास कोई इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं या तजवीज़ है तो वो बताना पसंद फरमाएंगे आप हमें? जी ये बड़ा अहम सवाल है, बिकॉज हमारे मुल्क की 52% आबादी औरतों की है और नेचुरली अगर वो अपने आप को महफूज नहीं समझती तो माशरा तो तरक्की नहीं कर सकता। ये जो जराइम औरतों के खिलाफ उनकी असमत दरी के, तशद्दुद के, ये इतने बढ़ गए हैं और आप यकीन करें ये रिपोर्ट भी नहीं होते, बिकॉज शर्म और हया के बारे में ये 80% तो केस रिपोर्ट नहीं होते। जो थोड़े ये भी बहुत बता दें रिपोर्ट कि होते हैं बड़ी खातून मुश्किल। को एम्पावर कैसे किया जाए। हाँ, मैं बताता हूँ। जो रिपोर्ट होते हैं उसका कन्विक्शन रेट सिर्फ 3% है। पुलिस सही तफ्तीश नहीं करती। कुछ औरतें भी शर्म और हया के बारे में पीछे हो जाती हैं, कुछ उन पर दबाव पड़ता है माशरे का, बरादरी का, बहुत सारे सिलसिले होते हैं। और फिर अदालतों में जाना, औरतों का केस फेस करना, वो इतनी शर्मनाक सवाल जवाब होते हैं कि औरतें घबरा जाती हैं। अब 3% कन्विक्शन रेट का मतलब एक तो मतलब है कि हमारा अदालती निज़ाम फेल हो चुका है, पुलिस और अदालती निज़ाम फेल हो चुका है। 3% कन्विक्शन रेट कुछ नहीं है। ये मैंने ना भी हो केस रजिस्टर तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी पुलिस ना भी काम करे, अदालतें ना भी काम करें तो मामला वही का वही होगा। ये मैं बड़ी अजीबोगरीब बात कर रहा हूँ लेकिन सही कर रहा हूँ। हमारी पुलिस भी फेल हो चुकी है और अदालतें भी फेल हो चुकी हैं। उसकी कई वजूहत हैं कि हमने इस इशू को सही तौर पर टैकल नहीं किया। बहुत सारे कानून बने हैं, शरीयत के भी बने हैं, लेकिन मुलजिम उसी तरह आजाद फिरते हैं। ये एक केस देख लेना, आबद का 10वां 11वां केस है। इसका सेंट्रल रिकॉर्ड नहीं है, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने अभी कहा है कि रेप और इस तरह के केसेस, वरना 2 केसेस के बाद तो अदालत में उसका रिकॉर्ड साथ लगा हो और उसको जमानत ही नहीं होनी चाहिए। आप यकीन करें, एक आदमी 2 इस तरह के केस कर ले, तीसरा केस अगर आता है और पुलिस ऑफिसर वहां रिपोर्ट कर देगा ये इसका रिकॉर्ड है, तो वो उसमें आप कानून बनाए कि तीसरे केस में जमानत होगी ही नहीं। तो आप इस तरह कंट्रोल करें ना, मुजरिमों को कंट्रोल करना पड़ेगा। ये तो दंदनाते फिरते हैं, इनकी पुष्टपनाही होती है। माशरे में बहुत सारे अनासर हैं जो इनकी पुष्टपनाही करते हैं। ये आदमी कहां से जमानतें बार बार ले रहा है? नेचुरली इसके पीछे कोई ग्रोह है, माफियाज हैं। मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, सबको पता है वो कौन। ये राय साहब बात है, माफ हमें कीजिएगा, कंट्रोल ये तो कंट्रोल पुलिस की बेगरती की कंट्रोल इज द तारीफ। वॉचवर्ड। हमें पहला हमें ये कानून बनाना पड़ेगा। दूसरा, ये कानून बनाए इस तरह के मुजरिम जो हैं, अयूब साहब के जमाने में कानून था, गुंडा ऑर्डिनेंस था, दो से ज्यादा केसेस हों, चाहे जुर्म है, चाहे मुलजिम है, चाहे केस चल रहा है, वो उसको 5 साल के लिए जेल में वैसे इंतजामिया डाल दे, ताकि ये लोग माशरे से दूर हो जाएं, ये माशरे में दंदनाते ना फिरें। वो ऑर्डिनेंस रिवाइव होना चाहिए। अब आए आप, मैं आपको मेन पॉइंट का नहीं, बताता आप हूँ। जो फरमा रहे हैं, मैं बताता सदर हूँ ना साहब, हो क्या आप जो रहा है। फरमा रहे हैं हो रहा है, मैं आ रहा हूँ उधर मेन पॉइंट की तरफ आता हूँ ना। हो ये रहा है कि आपकी सियासी तौर पर बहुत इंटरफियरेंस है एफआईआर में, पुलिस में, एसएचओ में, विद रिजल्ट ये भी अजीब बात नोट कर लें, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट किसी पुलिस इन्वेस्टिगेशन में इंटरफियर नहीं कर सकती, लेकिन ये सियासी लोग पुलिस इन्वेस्टिगेशन में इंटरफियर करते हैं। इसका मतलब है कि सियासी लोग सुप्रीम कोर्ट से भी सुपीरियर है। सुप्रीम कोर्ट को यह गौर करना पड़ेगा। मैं डंके की चोट कहता हूं कि सियासी लोग सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से ऊपर हैं।
یہ انٹرفیئرنس کرتے ہیں انویسٹیگیشن میں. پولیس کو وہ آزادی نہیں ہے جو دنیا میں سب جگہ ہے. یہ آپ کو تھوڑی سی اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا, ورنہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کا میں نے پہلے بتا دیا, جو کیسز کی کنوکشن ریٹ ہے نہ بھی ہو پھر کیسز ختم کر دیں, کوئی رجسٹر نہیں ہونا چاہیے کیس. اگر پولیس کو اتنی آزادی نہیں ہے اور ان کے انٹرفیئرنس ہوتی ہے, پھر آپ کیس نہ رجسٹر کریں, مرنے دیں لوگوں کو, عورتوں کی عزت تباہ ہونے دیں, وہ ہوتی جا رہی ہے. اب میں آتا ہوں اس کی طرف جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا ایک علاج, وہ علاج پرائم منسٹر صاحب نے بتایا ہے جب جرم ہو جائے. آپ کو پتا ہے جب یہ جرم عصمت دری کا کسی عورت پر ہوتا ہے, وہ سارے خاندان کی رسوائی ہوتی ہے, عورت کی نہیں ہوتی, سارے خاندان کی ہوتی ہے. اور جناب علی وہ کسی جگہ رہنے کے قابل نہیں ہوتے, بلکہ وہ محلہ چھوڑ کر شہر بدر ہو جاتے ہیں. ہم نے عورت کو امپاور کرنا ہوگا کہ جرم ہونے سے اتنی طاقتور ہو کہ جرم نہ ہو. میں بتاتا ہوں وہ کیسے ہوگا, ہو سکتا ہے. ہم نے عورت کو طاقت نہیں دی ہے. یہ بات اب میری غور سے سن لیں. جب مرد عورت کی عصمت پر حملہ کرتا ہے, عزت پر, عورت کو قرآن کے حکم کے مطابق اتنا ہی حق ہے کہ وہ مرد کی عصمت پر بھی حملہ کر سکتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ جتنا نقصان کوئی آپ کو پہنچاتا ہے آپ اس سے اتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں. یہ میں بتاتا ہوں عورت کیسے کر سکتی ہے. دیکھیں, عورت کو آپ ایجوکیشن دیں. جب یہ پہلی جماعت میں اسکول میں داخل ہوتی ہے, 10ویں جماعت تک ان کو جوڈے کراٹے سکھائیں. عورت کی جو فزیکل ایکسرسائز پی ٹی ہے جوڈے کراٹے کی ہو, لڑکوں کی دوسری پی ٹی ہو, عورتوں کی جوڈے کراٹے. جب یہ جوڈے کراٹے کی مہار ہو جائیں گی, کسی مرد کی ضرورت نہیں ہوگی کہ عورت پر ہاتھ ڈالے گا. وہ ایسی لات مارے گی کہ وہیں خصی ہو جائے گا, جرم سے پہلے خصی ہو جائے گا, اور وہاں تڑپے گا. اسی وقت پولیس کو بلا کر اس کو حوالے کریں اور تھانے میں اور جیل میں ڈالیں. یہ جرم سے پہلے ہو جائے گا, یہ جرم ہونے سے پہلے ہی. اور عورت شیر ہو جائے گی, عورت محلے میں عزت دار ہوگی, اور مرد کو گھر چھوڑ کے جانا پڑے گا. اتنی بےعزتی ہوگی کہ مرد اس محلے میں رہ نہیں سکے گا. عورت کو امپاور کریں. میں نے یہ جو بات کی ہے, عورت کو جوڈے کراٹے کا نالج دیں, 10ویں جماعت تک اسکول میں ان کو سکھائیں, اور ان کو بتا دیں کہ آپ کا بھی اتنا ہی حق ہے, اگر آپ کی عزت پر کوئی حملہ کرتا ہے آپ بھی حملہ کر دیں, اور ایسی لات ماریں کہ اس کی چیخیں نکل جائیں, بے ہوش ہو کے گر جائے, اور پولیس آ کے اس کے حوالے کریں. اور وہ اگر خصی نہیں ہوا ہے تو پھر پرائم منسٹر صاحب کا اصول, وہ اس کو خصی بھی کریں. اگر پرائم منسٹر کا اب ہے اس کو خصی کرنے کا موقع. یہ میں نے ایک بڑی عجیب و غریب بات کی ہے, لیکن میں عورت کو طاقتور دینا چاہتا ہوں, اس ملک کی لوگوں کی عزتیں محفوظ رکھنا چاہتا ہوں. اور یہ قانون جو ہے, جو میں نے 2-3-4 باتیں بتائی ہیں, یہ اس پر اگر ہو جائے, سپریم کورٹ بھی تھوڑا سا کنٹرول کرے, پولیس آرڈر 2002 دوبارہ نافذ ہو جائے, جس میں جو ہے پولیس کی پوسٹنگ اور ٹرانسفر ایک بورڈ کے پاس ہو, پولیٹیکل لوگوں کے پاس نہ ہو, تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ کا جرم ہونے سے پہلے کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گا. میں آپ کو شرطیہ کہتا ہوں, اس کے نتائج 5 سال کے بعد بہترین آنے شروع ہو جائیں گے. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. اپنا سعید الرئیس صاحب بہت ہی بہترین مشورہ دیا انہوں نے. جو رئیس صاحب نے خواتین کو امپاور کرنے کے حوالے سے, وہ یہ کہ خواتین کو ان کی نصاب میں شامل کر دیا جائے جوڈو کراٹے کی جو تربیت ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا جاپان میں اور بالخصوص چائنا میں, چائنیز خواتین کو وہ خصوصی تکنیک بتائی جاتی ہیں, سکھائی جاتی ہیں, تاکہ اگر کوئی اس پہ کوئی حملہ آور ہوتا ہے تو وہ اپنا دفاع کر سکے. تو ناظرین آپ کا بہت شکریہ. اور یہ مردوں میں خوف پیدا ہو جائے گا, وہ پھر جرات بھی نہیں کریں گے جرم کرنے کی. ان کو پتا ہوگا اس کے مقابلے میں جو ہے نا, اس کو وہ ایسی چوٹ پڑے گی کہ وہ ساری عمر یاد رکھے گا. بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ رئیس صاحب, آپ کو بہت شکریہ. اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. بہت شکریہ.